बार तो आपको याद होगी वो तीन आदमी जो गार में बारिश से बचने के लिए घुसे थे और एक चट्टान के सरक कर नीचे आ जाने की वजह से गार का मुंह बंद हो गया था। इन लोगों ने देखा कि ये तो हम लोगों की जिंदा ही कब्र बन गई है, अब इससे निकलेंगे कैसे? इतनी बड़ी चट्टान को ढकेल करके हटाना ये तो हम तीनों के बस की बात नहीं, अब अल्लाह तबारक व तआला का रहम ही होगा तब जाकर के ये चट्टान हटेगी और हम निकल सकेंगे। हर एक ने दुआ मांगी और अपनी दुआ के अंदर अपने किसी अच्छे अमल का हवाला दिया। वो तो आपको मालूम है, एक आदमी ने दुआ की उसमें अपने अच्छे अमल का हवाला दिया। उसमें एक बड़ी प्यारी बात है, वो दुआ करते हुए कहता है अल्लाह तू तो जानता ही है कि मैं अपने मां बाप से कितना प्यार करता था, कितनी मोहब्बत करता था, बकरियां चरा करके लाता था, दूध दूहता था, पहले अपने मां बाप को पिला देता था उसके बाद अपने बाल बच्चों को देता था। एक दफा बहुत देर में मैं बकरियां लेकर के आया, मेरे मां बाप सो चुके थे, मेरे बच्चे भूख से बिलक रहे थे, मेरे महबूब तुझे इल्म है, लेकिन मेरे मां बाप सो चुके थे, जगाऊं तो कहीं नींद में खलल ना हो, रात भर मैं उनके बिस्तर के पास खड़ा रहा कि ये उठे और मैं उनको दूध दे दूं। जब तक वो लोग जागे नहीं और दूध नहीं दे दिया, मेरे बच्चे बिलकते रहे, मैंने उनको दूध नहीं दिया। ए अल्लाह मेरा ये अमल अगर खालिस तेरे लिए था तो चट्टान को हटा दिया। अल्लाह तबारक ने चट्टान खिसका दी। तो दुआ के अंदर वसीला दुआ को मुअस्सिर बनाती है, लेकिन वसीला किस चीज का लेना यह रसूल बताएंगे। रसूल ने क्या फरमाया कि अल्लाह के अस्माए हुस्ना का वसीला या अपने किसी नेक अमल का वसीला, जैसे आपने कुरान पढ़ा, कुरान पढ़ने के बाद के अल्लाह मैंने रात में जाग करके तेरा ये कलाम पढ़ा है, अगर खालिस ये तेरे लिए मैंने किया है तो अल्लाह तबारक तआला मेरा फला काम बना दे, मुझे ये बीमारी लायक है, फला को ये बीमारी लायक है, अल्लाह तबारक तआला इस बीमारी को दूर फरमा दे। दुआ के अंदर तासीर पैदा हो जाती है। दो रकात नमाज पढ़ें, अल्लाह तबारक व तआला से मांगे कि अल्लाह अगर ये दो रकात नमाज जो मैंने तेरे लिए पढ़ी है खालिस तुझे खुश करने के लिए मैंने किया तो अल्लाह तबारक तआला मेरा फला काम पूरा कर दे, पूरा हो जाता काम। जो काम करना वो तो हम करते नहीं, अल्लाह से मांगने का एक तरीका है। सच ये है वो अंदाजे तलब हम में नहीं है, सच ये है वो अंदाजे तलब हम में नहीं है, मांगो तो सही अब भी दुआओं में असर है, मांगने का सलीका हमारे पास नहीं। तो अल्लाह के अस्माए हुस्ना का वसीला, अपने किसी नेक अमल का वसीला और किसी जिंदा बुजुर्ग आदमी की दुआ का वसीला। जैसे जब कहत पड़ जाता था, बुखारी की रिवायत है किताबुल इस्तिस्का की, जब कहत पड़ता तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अब्बास जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा मोहतरम थे, उनके पास आते और कहते चलो दुआ करो, तो हजरत अब्बास के साथ सब दुआ करते और फिर अल्लाह तबारक तआला पानी बरसाता था। देखो किसी बुजुर्ग नेक आदमी की दुआ का वसीला, मेरे लिए दुआ फरमा दीजिए। वसीले की ये सिर्फ तीन किस्में बयान की गई, वसीले की चौथी कोई किस्म नहीं है। मरे हुए बुजुर्गों का वसीला, ये जो हम लोग वसीले ले रहे हैं ये सारे के सारे नाजायज वसीले हैं, इनका कोई सबूत कुरान और हदीस में नहीं है। वसीले तीन ही किस्म के, अल्लाह के अस्माए हुस्ना का वसीला, अपने किसी अमले सवाले का वसीला और किसी जिंदा नेक आदमी की दुआ का वसीला। वह जाहिदू फी सबीली कहा गया, जिद्दोजहद करो अल्लाह की राह में। क्या मतलब है इसका? वसीला के बाद जिद्दोजहद की बात कही जा रही, सीधी सी बात है, जितना ज्यादा पानी के अंदर शक्कर डालोगे शरबत उतना ही मीठा होता जाएगा। हा? तो जितना ज्यादा तुम वसीला लोगे, जितने ज्यादा अच्छे आमाल करोगे, जितना अल्लाह तबारक तआला के अस्माए हुस्ना का वसीला लोगे, जैसे पानी में जितना शक्कर डालोगे, कहते जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा, ऐसे ही जितना अच्छा अमल करोगे उतनी ही ज्यादा तुम्हारी दुआ कबूल होगी। अच्छे अमाल करो, उन अमाल के हवाले देकर के अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करो, अल्लाह तबारक तआला तुम्हारी दुआ सुनेगा, कबूल करेगा। उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के दो बेटों का किस्सा बयान किया जा रहा है, وَاتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ। हुआ ये कि हजरत आदम के दो बेटे थे, हाबील और काबील। काबील को
حسد ہو گیا حابیل سے. وجہ یہ تھی کہ حابیل نے اللہ تبارک و تعالی کے حضور ایک اچھے میڈھے کی قربانی پیش کی. عبادتوں کے طریقے ہر نبی کی امتوں میں الگ الگ تھے, اس میں زیادہ زور قربانی کے اوپر تھا. شریعت محمدیہ میں زیادہ زور کس عبادت کے اوپر ہے؟ توحید کے اوپر اور نماز کے اوپر. ایسے ہی حضرت آدم کی شریعت میں سب سے بڑی عبادت کیا مانی جاتی تھی؟ قربانی. اور قربانی کیسی ہوتی تھی؟ اسے لے جا کر کے ایک بلند جگہ پر رکھ آتے تھے, جس کی قربانی قبول ہوتی تھی آسمان سے آگ آتی تھی اور جلا جاتی تھی, پتہ چل جاتا تھا کہ قربانی مقبول ہو گئی. وہ طریقہ بعد میں ختم ہو گیا, قربانی کی قبولیت کا یہ انداز تھا. تو حابیل نے بھی اور قابیل نے بھی, دونوں نے اللہ کے حضور قربانی پیش کی. اس نے اپنے بھیڑوں کے ریوڑ میں سے ایک بہترین میڈھا چوائس کیا, منتخب کیا اور اللہ کے حضور پیش کیا. اور قابیل نے کیا کیا؟ اپنی کھیتی میں سے چند بالیاں لے جا کر کے اللہ کے حضور پیش کی. آسمان سے آگ آتی ہے اور اس میڑھے کو جلا جاتی ہے. اس کو حسد ہو گیا کہ میری قربانی کیوں قبول نہیں ہوئی, اس کی قربانی کیوں قبول ہوئی. اللہ فرماتا ہے وَتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ, آپ بیان کر دیجئے میرے رسول آدم کے دو بیٹوں کا واقعہ حق کے ساتھ. حق کے ساتھ بیان کرنے کے لیے کیوں کہا گیا؟ بتایا گیا کہ تاریخی واقعات جب بیان کیے جائیں تو توڑ مروڑ کر کے نہیں, بلکہ تاریخی واقعات کو سچائی کے ساتھ بیان کیا جائے. یہ قرآن نے تعلیم دی ہے کہ تاریخی واقعات کو توڑ مروڑ کر کے مت بیان کرو, سچائی کے ساتھ تاریخی واقعات بیان کرو. کیا واقعہ ہوا؟ اقربا قربانا, دونوں نے قربانیاں پیش کی. فتقبل من احدیما ولم يتقبل من الاخر, ایک کی قربانی قبول ہوئی دوسرے کی قبول نہیں ہوئی. قال انما يتقبل الله من المتقين, کہا کہ قربانی اللہ ان کی قبول کرتا ہے جن کا جذبہ صادق ہوتا ہے, جو خالص نیت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی راہ میں قربانی کرتے ہیں. تو اب اس عید الفطر کے بعد عید الاضحیٰ آنے والی ہے, تو کس طریقے کی قربانی آپ لائیں گے؟ جیسے حابیل لائے تھے, اچھا بکرا, اچھا بیل, اچھا میڈھا. اللہ کی راہ میں قربانی کرو تو حابیل جیسی قربانی کرو, اور اس کے پیچھے تقویٰ ہونا چاہیے. تعالی انما يتقبل الله من المتقین, آپ کا جذبہ خالص ہونا چاہیے, قربانی قبول ہو جائے گی. قربانی کیسے قبول ہوگی؟ یہ دو چیزیں ہونا, اپنا بہترین مال اللہ کی راہ میں پیش کرو اور جذبے دل کے خلوص کے ساتھ, یہ دو چیزیں ہو جائیں قربانی قبول ہو جائے گی. تیسری چیز یہ معلوم ہوئی کہ اس حسد نے قابیل کو کہاں تک پہنچا دیا, قتل تک پہنچا دیا, اپنے بھائی کو قتل کر دیا اس نے. حسد بہت بری بلا ہے, حسد بہت خطرناک شے ہے. تو ایک تو یہ تاریخی واقعہ بیان کرو تو پوری سچائی کے ساتھ, اللہ کے حضور کوئی قربانی پیش کرو تو دو چیزیں, ایک تو خالص نیت اور دوسرے بہترین مال اللہ کی راہ میں دو, اور تیسرے حسد سے بچو, اس لیے کہ حسد بہت خطرناک بیماری ہے, یہ آدمی کو قتل تک پہنچا دیتی ہے. اس کے بعد ایک بڑی عجیب بات فرمائی جا رہی ہے کہ یہ دنیا میں جہاں بھی بڑے فسادات رونما ہوتے ہیں, اس کا سرچشمہ کدھر ہے معلوم ہے؟ منبع کدھر ہے؟ مصدر کدھر ہے؟ قرآن حکیم بیان فرماتا ہے کہ کلما اوقدوا نارا للحرب اطفاها اللہ, جب بھی ان یہودیوں نے لڑائی کی آگ بھڑکانی چاہی تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آگ کو بجھا دیا. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ دنیا میں فتنہ و فساد پھیلانے میں سب سے پیش پیش ہیں, اور انہوں نے پوری دنیا کے اندر فتنہ پھیلانے میں زبردست رول ادا کیا ہے, اور اس فساد کو پھیلانے کا ٹھیکہ ابلیس نے انہی کو دے رکھا ہے کہ تم پوری دنیا کے اندر فتنے پھیلاتے رہو. دوسری جنگ عظیم جو ہوئی ہے, جانتے ہیں دوسری جنگ عظیم جس میں لاکھوں لوگ مارے گئے, اس کی بنیاد کیا تھی؟ یہ انگلستان اور امریکہ کے جو